अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कटरीना हुसैन। पेश कर रहे हैं खुसूसी प्रोग्राम आपके लिए, इसी के मुल्क के आज जो सूरत हाल रही है और जो अचानक बहुत तेजी से फैसले आते गए। अब आपको पता होगा कि पंजाब में 7 दिन के लिए गवर्नर राज नाफिज कर दिया गया है। उसके साथ साथ शरीफ बरादरान को नाअहल करार देने के बाद मियां साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ चार्जेस भी लेवल किए हैं। इसी के बारे में हम बात करेंगे। आइए आपका हम मेहमानों से फौरी तारुफ कराते हैं। इस्लामाबाद स्टूडियोज में आज हमारे पहले मेहमान हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब, फेडरल मिनिस्टर हैं फॉर लेबर एंड मैन पावर। और यहीं पे हमारे दूसरे मेहमान हैं सेनेटर तारिक अजीम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग से आपका ताल्लुक है। और पेशावर में हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर इकबाल जफर झगड़ा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीडर। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं, खासतौर पर सेनेटर झगड़ा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। शाह साहब, पहले एक सवाल मैं आप ही से करूंगी कि अभी जो मौजूदा हमारे सामने जो सूरत हाल आ गई है और आज का सबसे अहम अगर किसी डेवलपमेंट का हम उठाएं तो वो जो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब ने शहबाज शरीफ साहब को लंच के दौरान कहा कि जी एक बिजनेस डील कर लेते हैं, आप जजेस की मुखालफत, जजेस की हिमायत छोड़ दें और आप ऐसा करें कि आप डोगर साहब की एक्सटेंशन के लिए आप राजी हो जाएं तो ये डिस्क्वालिफिकेशन का जो सारा सिलसिला ये खत्म कर दिया जाएगा। उनका कहना था कि ये 2 अप्रोचेस थी। पहली अप्रोच डायरेक्टली चीफ जस्टिस से थी। लेकिन जी पहले तो बात मैं ये करूंगा कि जो आज सुप्रीम कोर्ट का ये डिसीजन आया है उस पर बीइंग अ पॉलिटिशियन या किसी पार्टी के एक रुकन की हैसियत से एक जमहूरी सोच रखने के नाते से हमें अफसोस हुआ है कि ये वाक़या हुआ है और डिस्क्वालिफिकेशन हुई है। जहां तक इस इल्जाम की बात है, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल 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 गलत बात है कि प्रेसिडेंट ने कभी भी किसी वक्त भी बिजनेस डील की बात नहीं की है। वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, अगर कोई बात की है ऐसी बातें न करनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब ने 2-3 दफा ये फ्रेज दोहराया, उन्होंने ट्रेड ऑफ का वर्ड इस्तेमाल किया, बिजनेस डील का इस्तेमाल किया। तो क्या नवाज शरीफ साहब मिस्टेकन थे या ये मुलाकात हुई थी? शहबाज शरीफ साहब की आज से 1-1.5 महीना पहले जिसमें मियां रजा रबानी और शहबाज शरीफ और प्रेसिडेंट साहब के साथ मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात में कोई ऐसी बात नहीं हुई। हाँ, अगर मियां रजा रबानी के अलावा 1-to-1 शहबाज शरीफ की कोई बात हुई है और उसमें मियां सदर साहब ने उनको कोई ऐसी बात की तो और बात है, मगर उसके बाद कोई ऐसी मुलाकात हुई नहीं है। मैंने रजा रबानी साहब से अभी पूछा कि मियां साहब उस मीटिंग में आप थे, आप क्योंकि आप रजा रबानी साहब को जानते हैं, वो कभी भी स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी कभी गलत बयानी नहीं करता, चाहे होता तो वो कह देता, उस जगह नहीं, बिल्कुल नहीं थी। बाकी उससे एक और बात बताई कि इस किस्म की बात हुई थी जिसमें जरदारी साहब ने कहा था उनको कि भाई जजेस मेरे हाथ में नहीं है और न कि मैं जजेस को कोई डिक्टेट कर सकता हूँ, तो इस वजह से आपको यहाँ पे बैठ के कोई रास्ता निकालना चाहिए। तो कोई ऐसी बात बिजनेस डील की नहीं थी। इस किस्म के उस शख्स के, देखिए मैं ये बात अर्ज करूँ, उस शख्स के ऊपर ये इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो शख्स वो है जो 99 में जब मियां साहब की हुकूमत के खिलाफ परवेज मुशर्रफ का coup आया था और नवाज शरीफ साहब पकड़े गिरफ्तार हो गए, तो उस वक्त नवाज शरीफ साहब को सारे दोस्त छोड़ गए थे, सब छोड़ गए थे, तन्हा थे, अकेले थे। उनके कुछ दोस्त गिरफ्तार हो गए, कुछ लोग चले गए, कुछ लोग घरों में बैठ के हाउस अरेस्ट हो गए, मगर सब छोड़ गए। उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब जो थे, ये मैं बात इसलिए दोहरा रहा हूँ कि नाज़रीन देख रहे होंगे और उस चीजों को मैं उनको बोलूंगा मौका कि हम एक दूसरे के ये ख्याल करना चाहिए कि हम सिंध के लोग जो सिंध से हैं, हमारे यहाँ तो ये है कि कोई बुरे वक्त में पानी का गिलास पिला देना, हम उसका एहसान कभी नहीं उतारते, चाहे वो हमें फिर कत्ल करने आ जाए, फिर भी हम कहेंगे यार तुमने बुरे वक्त में हमारा। तो जरदारी साहब ने उस वक्त जब जेल में थे, जब उसके ऊपर जुबान काटी गई, तशद्दुद किया गया, सैफुर रहमान ने केस बनाए, झूठे केसेज में सजा भुगत रहा था, बीबी जलावतन हुई, उस वक्त कराची के जेल से आसिफ जरदारी ने मियां साहब का बाजू पकड़ा।
اعلان کیا کہ آج کے بعد میرا کوئی جھگڑا نہیں، میں میاں صاحب کی سپورٹ کروں گا، کہ ہم چاہتے تھے اس وقت کہ سندھ کی دھرتی پہ میاں صاحب آئے ہیں، ہم کوئی ایسی تاریخ نہ دہرائیں جس سے سندھ ہمیشہ شرمسار ہو۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ آج اگر اس قسم کی باتیں کی جائے کہ زرداری صاحب نے اس قسم کی بات کی، الزام تراشی اچھی بات۔ اوکے، سینیٹر جھگڑا صاحب، خورشید شاہ صاحب کا کہنا ہے کہ جو نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ بزنس ڈیل کی بات آفر ہوئی تھی، تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ آپ کی پارٹی نے تو بہت اسٹرانگ سٹینڈ لے لیا ہے آصف علی زرداری صاحب کے خلاف۔ ہاؤ ول یو ریسپونڈ ٹو خورشید شاہ صاحب اسٹیٹمنٹ؟ شکریہ جی، میں خورشید شاہ صاحب ہمارے بھائی ہیں اور بہت احترام کرتے ہیں ہم خورشید شاہ صاحب کی، ماشاءاللہ جو ماضی میں ہم نے ان کا کردار دیکھا ہے وہ اس کو ہم یقیناً سراہتے ہیں، اور ہم نے 8 سال مل کر ایک جدوجہد کی ہے اس ملک میں جمہوری نظام کی بحالی کے لیے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ ماضی میں جو کچھ ہوا، جو باتیں یہ کر رہے ہیں، میں اس سے انکار نہیں کروں گا، لیکن اب بات جو ہے اس وقت موجودہ حالات اور واقعات اور جو گراؤنڈ ریالٹیز ہے وہ کچھ اور بن نہیں ہے۔ جب سے حکومت میں یہ آئے اس کے بعد جو ہمارے ان کے ساتھ ایگریمنٹس ہوئے ہیں، پھر اس میں وہ وعدے جو ہوئے وہ پورے نہیں ہوئے، اس کے باوجود آپ دیکھ لیں کہ ہم نے صرف اور صرف آن پرنسپل جو کچھ کیا وہ اتنا کیا کہ ہم نے وزارتوں میں، مرکزی وزارتوں میں جو 13 وزارتیں تھیں ان کو الوداع ضرور کہا، کیونکہ ہم کمیٹڈ تھے پوری قوم کے ساتھ، اور ہم نے حلف اٹھایا تھا کہ ہم عدلیہ کو بحال کریں گے۔ اور کیوں اٹھایا تھا کہ ہم نے مل جل کر یہ جدوجہد کی تھی، اس میں پیپلز پارٹی شامل تھی، آپ کو بھی معلوم ہے، یہ پیغام دیا تھا ہر کوئی پاکستان کا جھنڈا لہرا کر، اس سے بڑی کمٹمنٹ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارے سامنے نہیں آ سکتی تھی۔ اوکے، لیکن سینیٹر جھگڑا جو پوائنٹ یہ ہے کہ جو میں ریز کر رہی ہوں وہ یہ کہ خورشید شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ کبھی کوئی بزنس ڈیل یا ٹریڈ آف شہباز شریف صاحب کو زرداری صاحب نے آفر نہیں کیا، تو میاں صاحب نے پھر یہ جو ایکوزیشن دی ہے، یہ جو چارج لگایا ہے، تو پھر یہ کیوں تھا ایسے؟ یہ جب یہ نا اباؤٹ ایکوزیشن آئی کانٹ سے اینی ہے، ظاہر ہے کہ یہ 1 to 1 والی بات ہو سکتی ہے، یہ نہ تو اس کا علم خورشید شاہ صاحب کو ہو سکتا ہے، نہ میرا بھانی صاحب کو ہو سکتا ہے، نہ مجھے ہو سکتا ہے۔ ایسی باتیں اگر ہوتی ہیں تو پھر وہ برملا نہیں کری جاتی، وہ 1 to 1 تو ہو سکتی ہیں لیکن کھل کے باتیں سامنے نہیں آتی۔ بہرحال میں یہ کچھ نہیں کہہ سکتا، اگر سوال صاحب نے کہا ہے نواز شریف صاحب نے، تو نواز شریف صاحب نے زندگی میں کبھی غلط اسٹیٹمنٹ نہیں کی یا کوئی جھوٹ بات نہیں کی، یہ تو میں ان کے متعلق بہت اچھی طرح جانتا ہوں اور اس پہ قسم بھی کھا سکتا ہوں کہ وہ شخص کچھ بھی کر لے لیکن نہ تو کبھی جھوٹ بولے گا، نہ اپنا جو وعدہ کرے گا، نہ جو اپنا ایک منصب بنائے گا اس سے وہ پیچھے ہٹنے والا ہے۔ جو بھی بات کرے گا کھل کے کرے گا، اور پھر اس سے جب ڈر جائے تو میں کہتا ہوں دنیا کی کوئی طاقت اس کو پیچھے نہیں ہٹا سکتی۔ اوکے، تھینک یو سینیٹر جھگڑا۔ سینیٹر طارق عظیم صاحب، آپ نے دونوں کی بات سن لی، ڈائمیٹرکلی اپوزڈ۔ نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بات ہوئی، خورشید شاہ ریپرزنٹیشن کر رہے ہیں زرداری صاحب کی کہ ایسی بات نہیں ہوئی۔ ایز اے نیوٹرل آبزرور، آپ کے کیا ریئیکشن تھا جب آپ نے آج نواز شریف صاحب کی اسٹیٹمنٹ سنی، پریس کانفرنس دیکھی؟ دیکھیے، اس کا جواب یا تو زرداری صاحب دے سکتے ہیں یا خود میاں صاحب نے جو انہوں نے الزام لگایا ہے، سیریس الزام ہے۔ میرے بھائی شاہ صاحب جو کہہ رہے ہیں انہوں نے بھی چیک کیا، یہ کہتے ہیں ایسی بات نہیں ہوئی۔ جھگڑا صاحب چونکہ موجود نہیں تھے تو مشکل ہے کہنا کہ کیا بات ہوئی کیا نہیں ہوئی۔ سیاست میں ٹریڈ آف تو ہوتا رہتا ہے، جو بات کی گئی ٹریڈ آف نہیں، میرا مطلب کہ گیو اینڈ ٹیک کی بات ہوتی رہتی ہے، لیکن جب آپ بات کرتی ہیں کہ انہوں نے ایک بزنس پراپوزیشن کے طور پر بزنس کا لفظ بھی استعمال کیا گیا، میں اس کو بزنس تو نہیں میں کہوں گا، میرا نہیں خیال کہ بزنس کا اس میں کوئی تعلق ہے اس کے ساتھ، لیکن کیا بات ہوئی میں اس کا چونکہ پریوی نہیں ہوں تو اس پر کمنٹ نہیں کرنا پسند کروں گا۔ لیکن ایک بات اب سامنے آ گئی ہے کترینہ، وہ یہ ہے کہ یہ اب ایک فل فرنٹل کنفرنٹیشن ہے، اور میں جو بارہا کہا کرتا تھا ہمیشہ کہ دیکھیں جو شکے ہیں COD میں، چارٹ آف ڈیموکریسی میں،
वो बड़ी प्यारी शिकें हैं, उसमें अगर कोई बात की तो उसमें आप कोई चीज उसमें आप किसी से इख्तलाफ नहीं कर सकते, कोई भी उसमें शिक ले लें। लेकिन ये हमें पता था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पीपल पार्टी ये दो एक